बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं माजरा चाहता हूं कि आज मैं यूथियों के लिए कुछ सख्त लफ्ज इस्तेमाल करूंगा और ये मेरी मजबूरी है। खबर ही आज कुछ इस तरह की है कि हो सकता है कि इनको शर्म आ जाए। नाज़रीन, इमरान खान जो टिश्यू पेपर इस्तेमाल करता है ना, किसी जगह में भी इस्तेमाल करता है, वो टिश्यू पेपर जो यूज टिश्यू पेपर है और इमरान खान के नाक का जो बाल है, इमरान खान की नजर में उन दो कचरा की इज्जत है, लेकिन यूथियों की जर्रा बराबर भी इमरान खान की नजर में इज्जत नहीं है। और इमरान खान को यकीन है, यानी कि ईमान की हद तक इमरान खान को यकीन है कि जो कौमी यूथ है, जो रोड के ऊपर, गली के ऊपर जो रेंगने वाले कीड़े हैं ना, उनको तो अल्लाह की जात ने अक्ल और शऊर दिया है, लेकिन मेरी कौमी यूथ को अक्ल और शऊर नहीं दिया है। इसलिए वो कुछ भी बोल देता है और एक लम्हे के लिए भी नहीं सोचता है कि मैं जो फैसला कर रहा हूं इससे कौमी यूथ तहरीक लब्बैक वालों से मुंह कैसे छुपाएगी, उनका मुकाबला कैसे करेगी, उनका सामना कैसे करेगी। क्योंकि उसको दो बातों के ऊपर यकीन है। एक तो उनको मालूम है कि अक्ल से ये फारिग है, दूसरा उनको उसकी नजर में उनकी अहमियत नहीं है कि वो जलील होते हैं सोशल मीडिया में, या वो मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, तो मेरी सेहत के ऊपर क्या असर पड़ता है। नाज़रीन, आज मैं आप लोगों के सामने एक खबर रखता हूं और हो सकता है ये कहें कि यार ये खबर किसी चैनल ने या किसी ने झूठ ऐसे लिख दिया हो, फिर इसकी तस्दीक मैं यूथियों के यूट्यूब चैनल से करूंगा, फिर एक यूथी से बात की है वो भी आप लोगों के सामने करूंगा। खबर क्या है नाज़रीन, तहरीके इंसाफ ने अमेरिकी और यूरोपीय सफीरों से इमरान खान की रिहाई के लिए मदद मांग ली। तहरीके इंसाफ ने जिस अमेरिकी साजिश और एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगाकर बयानिया बनाया, अब अपने ही उस नारे के बरखिलाफ अमेरिकी और मगरबी सफारतकारों से मदद मांगते हुए सरबराह तहरीके इंसाफ इमरान खान के जेल से रिहाई के लिए मदद मांग ली। इसकी तस्दीक भी करूंगा, वीडियो बयान आप लोगों के सामने रखूंगा। अगर कोई यूथिया ये कहे कि यार ये तो झूठ है। अच्छा, दी नेशन में शाया होने वाली खबर के मुताबिक तहरीके इंसाफ के वाइस चेयरमैन मोहम्मद शाहमूद कुरैशी ने पाकिस्तान में ऑस्ट्रेलिया हाई कमिश्नर की रिहाइशगाह पर अमेरिकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम से मुलाकात की। जराये के मुताबिक इस मुलाकात में अमेरिकी सफीर, ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर, बरतानिया के हाई कमिश्नर, अच्छा उसके बाद कनाडा के हाई कमिश्नर, उसके बाद नॉर्वे के सफीर अल्बर्ट और यूरोपीय यूनियन के सफीर सब मौजूद थे, यानी यूरोपीय यूनियन के सब लोग मौजूद थे। जराये का कहना है कि इस मुलाकात में तहरीके इंसाफ के सेनेटर अली जफर भी शाहमूद कुरैशी के हमराह थे। इस मौका पर शाहमूद कुरैशी की जानिब से सफीरों को इमरान खान को अटक जेल में रखने के हालात के बारे में ब्रीफ किया, यानी कि उनको बताया कि इमरान खान अटक जेल में कैसे है। फिर मैं बरतानिया के पार्लियामेंटेरियन की वीडियो सबूत आप लोगों के सामने रखूंगा जो यूथियों के यूट्यूब चैनल से उन लोगों ने खबर शाया की है, वो वीडियो क्लिप चलाया है। उस मौका पर तहरीके इंसाफ की टीम ने अमेरिकी सफीर से साइफर इशू और इमरान खान के खिलाफ मुकदमे के अंदाज पर भी बात की। तहरीके इंसाफ की टीम ने सफीरों पर जोर दिया कि वो इमरान खान को बचाने में अपना किरदार अदा करें, यानी कि तहरीके इंसाफ के जो रहनुमा थे उन्होंने जोर किया है कि खुदारा आप हमारे बाप को एब्सोल्युटली नॉट का जो नारा था वो कौमी यूथ को बेवकूफ बनाने के लिए था, जो हाफिज साद रिजवी साहब ने सबसे पहले इंकशाफ किया था मुबशर रहमान के प्रोग्राम में कि इमरान खान अमेरिका एम्बेसी में जाके बार बार मुआफिया तलाफियां और वजाहतें पेश कर रहा है कि जो मैंने अमेरिका मुखालिफ बयान बनाया है ये तो कौमी यूथ को बेवकूफ बनाने के लिए बनाया है, मैं कैसे अमेरिका के खिलाफ हो सकता हूं। अब कुछ लोग कहेंगे कि यार इस खबर की पता नहीं तस्दीक है या नहीं है। मैं आप लोगों के सामने इब्रार कुरैशी, जो गोरख डंडा वाला इब्रार कुरैशी है, जो पक्का यूथिया है, उसमें कोई डाउट भी नहीं है, वो इमरान खान का सपोर्टर है। उसने अपनी वीडियो में यह कहा है कि देखो इमरान खान की कैद के खिलाफ बरतानिया ईवानों में आवाजें उठने लगी, जैसा सलूक इमरान खान के साथ हो रहा है वो किसी सूरत में कबूल नहीं। ये इब्रार कुरैशी ने वीडियो आप देख रहे होंगे, ये वीडियो लगाई है, बड़े फखर से कह रहा है कि देखो इमरान खान के लिए तो बरतानिया में आवाज उठ गई है। और बदबख्तो इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट कहा था,
اور اس ایبسولوٹلی ناٹ کی چٹنی کو یوتھیوں نے اتنا استعمال کیا کہ عمران خان امریکہ کے سامنے ڈٹ کے کھڑا ہے. امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہتا ہے. 1.5 سال یوتھیوں کو یہ چونا لگاتا رہا، پھر بعد میں اب انہی سے معافی مانگ رہا ہے کہ خدا را مجھے رہا کراؤ، ہمارے لیڈر کو رہا کراؤ. اور یہ بڑے فخر سے بتا رہے ہیں کہ دیکھو عمران خان کے لیے آواز اٹھ رہی ہے برطانیہ میں. اب ناظرین میں آپ لوگوں کے سامنے ایک یوتھی کو میں نے کہا تھا، وہ یوتھی کہتا ہے کہ بھئی یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے، میں نے پہلے اس کو کہا ہے کہ بھئی ہمارا پی ڈی ایم حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ جو پی ڈی ایم حکومت آئی ہے یہ دراصل امریکہ کی غلام پی ڈی ایم حکومت ہے. یہ امریکہ کے غلام ہے، انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے، اس لیے امریکہ نے، یورپی یونین نے پی ڈی ایم کو لے کے آیا اور عمران خان کو ہٹایا ہے. تو میں نے اس کو کہا ہے کہ 4 آپ کی بات سچ ہوگی، میں آپ کی بات کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں کہ یہ امریکہ کے غلام ہیں، اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہتے ہیں. لیکن عمران خان کے خلاف ہمیشہ سے، جب سے عمران خان حکومت سے ہٹا ہے تو اسرائیل آواز اٹھا رہا ہے، امریکہ آواز اٹھا رہا ہے، انڈیا آواز اٹھا رہا ہے عمران خان کے لیے. تو پھر عمران خان اگر امریکہ کے خلاف ہے، عمران خان کو یورپی یونین پسند نہیں کرتا ہے، وہ پی ڈی ایم کو لے کے آیا ہے، تو پھر وہ عمران خان کے حق میں آواز کیوں اٹھا رہے ہیں؟ تو وہ یوتھیا آگے سے مجھے کیا جواب دیتا ہے کہ یار اس لیے کہ عمران خان ایک ایماندار آدمی ہے اور یورپی یونین وہ بڑے اصولی آدمی ہیں، وہ بڑے ایماندار لوگ ہیں، اس لیے وہ خود ایماندار ہیں، وہ اس لیے ایک ایماندار کی سپورٹ کر رہے ہیں. تو پھر میں نے کہا ہے کہ جی امریکہ والے تو اچھے ہو گئے، اسرائیل والے تو اچھے ہو گئے، کیونکہ وہ خود بھی ایماندار ہیں اور وہ عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو پھر وہ اگر پی ڈی ایم کو سپورٹ کرتے ہیں یا پی ڈی ایم ان کے کہنے پہ چلتی ہے تو پھر آپ لوگوں کو تکلیف کیا ہے؟ تو پھر وہ ایسے بھاگا، یار مجھے جلدی ہے میں جاتا ہوں، اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. تو پھر ہم کیوں نہ کہیں کہ چمٹیوں کے پاس تو اتنا عقل اور شعور ہو سکتا ہے جو یوتھیوں کے پاس نہیں ہے. کیوں نہ ہم کہیں کہ عمران خان کو اپنے یوز ٹیشو پیپر کی تو شاید کوئی اہمیت ہوگی، لیکن اپنے یوتھیوں کی نہیں ہوگی کہ میں جو بھی فیصلہ کرتا ہوں یو ٹرن لیتا ہوں، ایبسولوٹلی ناٹ کا نعرہ دے کے پھر ان سے مدد کی اپیل مانگتا ہوں. تو یہ جو میرے یوتھی ہیں یہ تحریک لبیک والوں کا سامنا کیسے کریں گے؟ سوشل میڈیا میں ان کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ اس کو تھوڑا بھی خیال نہیں ہے اپنے یوتھیوں کا. اور کریں کیوں؟ عمران خان بھی اندر تو جلا ہوا ہے کہ بھئی میں آج کتنے دن ہو گیا جیل میں پڑا ہوں. یہ مجھے سوشل میڈیا پہ کہتے تھے کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے، عمران خان کے بغیر ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. میں جیل میں پڑا ہوں، یہ 10 لوگ بھی باہر نہیں نکلے. تو غصہ تو عمران خان کو بھی ہے. عمران خان پہلے بھی ان کو ذلیل کرتا تھا، اب تو عمران خان چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے میری جان چھوٹے. ان کی غیرت کے اوپر بات آتی ہے، وہ شرم سے ڈوب مرتے ہیں، وہ کسی کا سامنا نہیں کر سکتے. ان کے عقل اور دماغ کے اوپر بار بار کوسچن اٹھ رہے ہیں، اس کی جہلیت کھل کے سامنے آ رہی ہے. وہ عمران خان کے اوپر کیا فرق پڑتا ہے؟ عمران خان تو چاہتا ہے کہ میں کسی نہ کسی طریقے سے آزاد ہو جاؤں، اس لیے وہ ہر ہیلے بہانے کر رہا ہے. تو ناظرین یہ حافظ سعد رضوی صاحب نے الحمدللہ بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ یہ ایک منافق اعظم شخص ہے، یہ امریکہ کا دشمن نہیں ہے، نہ امریکہ اس کا دشمن ہے. اور الحمدللہ اگر آپ میری ویڈیو دیکھتے ہیں تو میں نے جب عمران خان کو اتارا گیا تھا دوسرے دن میں نے ویڈیو بنائی تھی، 3 ویڈیو کنٹینیو بنائی، کئی ویڈیو میں وہ ویڈیو شیئر کرتا ہوں. اس ٹائم میں نے کہا تھا کہ یہ امریکہ کی سازش عمران خان کے خلاف نہیں ہے، یہ پاک آرمی کے خلاف ہے. اور یہ آج بات سامنے کھل کے آ گئی ہے. تو لہٰذا ناظرین ہم اپنا فرض نبھاتے رہیں گے، چاہے کسی کو برا لگتا ہے یا کسی کو اچھا لگتا ہے. انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب تحریک لبیک کی حکومت آئے گی اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نافذ ہوگا. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.